चैंपियंस ट्रॉफी पर पेशरफ्त हो रही है। पाकिस्तान मामले पर मुस्बत किरदार अदा कर रहा है। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी कहते हैं कौम को मायूस नहीं करेंगे। आईसीसी का आज होने वाला इजलास मुलतवी हो गया। चैंपियंस ट्रॉफी से मुतालिक फैसला आईसीसी ने करना है, वो ही ऐलान करेंगे। आईसीसी प्रोग्रेस करेगी तो पूरी दुनिया की क्रिकेट आगे बढ़ेगी। मदारिस को हुकूमत के असर और रसूख से आजाद रखना चाहते हैं। हमने आपके खिलाफ नहीं, आपने हमारे खिलाफ ऐलाने जंग किया है। JUIFA के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं मदारिस को रजिस्टर्ड करवाना चाहते हैं, रियासत से तसादुम नहीं चाहते। आप मदारिस को शिद्दत पसंदी की तरफ धकेल रहे हैं। PP और मुस्लिम लीग नून ने एक फरीक बनकर हमसे 1 महीना मुज़ाकरात किए, लेकिन अब तक मदारिस के हवाले से कानून साजी नहीं की गई। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की बिलावल भुट्टो से मुलाकात का अहवाल सामने आ गया। ज़राए का कहना है इसहाक डार ने बिलावल भुट्टो को फिर तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की यकीन दहानी कराई। इसहाक डार के इसरार पर बिलावल भुट्टो ने एक और मौका देने पर आमादगी जाहिर करते हुए कहा हुकूमत पीपल्स पार्टी के सब्र का मजीद इम्तिहान न ले, हमारे तहफ़्फ़ुज़ात और शिकायत फौरी दूर करें। मुझ पर अपनी जमात का शदीद दबाव है। हुकूमत को ऑर्डिनेशन कमेटियों की मुलाकातों का शौक पूरा कर ले। कमेटियों की नाकामी पर वजीर आजम से बात करूंगा। हुकूमत और PP की कोऑर्डिनेशन कमेटियों की मुलाकात ताहाल तय नहीं है। बुशरा बीबी का रात 12:30 बजे डी चौक पर मौजूदगी का दावा। असल हकायक क्या? रात 8:30 बजे बुशरा बीबी अली अमीन कुलसूम प्लाजा से पीछे हटकर नादरा ऑफिस पर थे। रात 8:30 बजे के बाद डी चौक पर कयादत गायब और कारकुन शशु पंच में थे। बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर एक ही गाड़ी में डी चौक से निकले। रात 11:30 बजे डी चौक पर सिर्फ कारकुन थे। बुशरा बीबी और अली अमीन गायब थे। रात 11:57 पर बुशरा बीबी की गाड़ी तब्दील करने की फुटेज भी सामने आई। 11:30 बजे डी चौक खाली कराने के लिए एक्शन हुआ। 10 मिनट में इलाका क्लियर करवा लिया गया। अकेले छोड़ने का बुशरा बीबी का दावा भी हकीकत के बरक्स निकला। अली अमीन ने बुशरा बीबी को डी चौक से निकाला, अपने साथ मानसहरा पहुंचाया। सवा 11 बजे डी चौक क्लियर हो चुका था। 12:30 बजे बुशरा बीबी वहां कैसे मौजूद थी? जिन कारकुनों को ये उकसाकर लाए थे वो अली अमीन गंडापुर और बुशरा बीबी को कह रहे थे मत भागो, लेकिन इनके खौफ का ये आलम था, गलियों में जाकर गाड़ी तब्दील की। बुशरा बीबी कहती हैं मैं भागी नहीं, अकेली खड़ी रही। भागने में तो आपने वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया हुआ है। वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं बुशरा बीबी किस हैसियत से लोगों में चेक तकसीम कर रही हैं। खैबर पख्तूनख्वा के फंड्स को जाती तशहीर के लिए इस्तेमाल करना शर्मनाक है। मैं इस्लामाबाद से शुरू से आखिर तक बुशरा बीबी के साथ था। जाती राय का जवाब वो खुद दे सकती हैं। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर कहते हैं हम मुल्क की खातिर मुज़ाकरात कर रहे हैं। मुज़ाकरात से नहीं मानेंगे तो फतह करके दिखाएंगे। 5 हमले कर दिए, सोमनाथ की तरफ बढ़ रहे हैं। अगर ये बुत बनेंगे तो इनको तोड़ने के लिए 17 हमले तो हैं। आप मुल्क में गैर आईनी इक़दाम कर रहे हैं। क्या सिविल वॉर करवाना चाहते हैं? एहतजाज के वक्त हुकूमत ने कहा खुदा के लिए संगजानी में बैठ जाओ, वादा करते हैं 20 दिन में बानी को छोड़ देंगे। उनका ख्याल था कि इतने ज्यादा लोग नहीं आएंगे, वो इतने लोगों को देखकर घबरा गए। बानी PTI की बहन अलीमा खानम कहती हैं आज पहली बार कहा गया 9 मई पर तफ्तीश मुकम्मल हो गई। तफ्तीशी अफसर के पास शवाहिद नहीं है। जब ट्रायल शुरू होगा तो प्रोसिक्यूशन को शवाहिद देना पड़ेंगे, फिर उनके पास कोई जवाब नहीं होगा। 9 मई केस में लोगों का वक्त जाया किया जा रहा है। फवाद चौधरी ने कौमी हुकूमत के कयाम की तजवीज दे दी। कुछ अरसे के लिए मुश्तरका वजीर आजम लाने का मुतालबा। कहा PTI नून लीग पीपल्स पार्टी मुल्क के लिए जरूरी है। हुकूमत बानी PTI से बराह रास्त मुज़ाकरात करे। अगर हुकूमत सियासी दर्जा हरारत नीचे नहीं लाती तो फिर लॉन्ग मार्च होगा। बानी PTI की रिहाई के बाद मुल्क की सूरत हाल बदल जाएगी।
بانی پی ٹی آئی مذاکرات کے لیے سنجیدہ ہیں، اس لیے کمیٹی بنائی، مذاکرات نتیجہ خیز ہونے چاہیے۔ صاحبزادہ حامد رضا کہتے ہیں حلال کھانے والا باوقار انداز میں جیل کاٹ رہا ہے۔ اے ٹی سی فیصل آباد نے صاحبزادہ حامد رضا سمیت پی ٹی آئی کے 160 کارکنوں پر فرد جرم عائد کر دی۔ گجرانوالہ کی عدالت نے وزیراعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کر دیے۔ 12 دسمبر کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم، وارنٹ مسلسل غیر حاضری پر جاری کیے گئے۔ سپریم کورٹ کے جج جسٹس منصور علی شاہ نے مستعفی ہونے کی قیاس آرائیاں مسترد کر دی۔ ایک سوال کے جواب میں کہا یہ سب قیاس آرائیاں ہیں، بھاگ کر نہیں جائیں گے، جو کام کر سکتا ہوں وہ جاری رکھوں گا۔ تقریب سے خطاب میں جسٹس منصور علی شاہ کا کہنا تھا ملک میں چلڈرن کورٹس بنانے کی ضرورت ہے، عدلیہ کو بچوں کے حقوق کا تحفظ کرنا چاہیے، بچوں سے متعلق کیس کو فوری سنا جائے، بچہ عدالت میں پیش ہو تو اس کی بات سنیں۔ ہم کیسز میں بچوں کے والدین کو سن لیتے ہیں، بچوں سے پوچھے وہ کیا کرنا چاہتے ہیں۔ دال کم سے کم 300، تیل 100 روپے مہنگا، انڈے 400 روپے درجن، پاپے، دودھ، ڈبل روٹی پہنچ سے دور، کرائے بھی کم نہیں ہوئے تو حکومت مہنگائی میں کمی کا دعویٰ کیسے کر رہی ہے؟ وزیر خزانہ سے صحافی کا سوال، محمد اورنگزیب بولے آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، ہم اس کو مانیٹر کر رہے ہیں، پرائس کنٹرول کمیٹیوں کو متحرک ہونا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ دھرنوں سے ملک کو یومیہ 190 ارب کا نقصان ہوتا ہے، ان چیزوں سے پرہیز کرنا ہوگا، سب کو بیٹھ کر تہیہ کرنا چاہیے کہ انتظامیہ جو بھی آئے لیکن کچھ چیزوں پر سمجھوتا نہ کیا جائے۔ حالات خراب سے خراب تر ہوتے جا رہے ہیں، ملک میں سیاسی انتشار اور خلفشار ہے۔ عوام پاکستان پارٹی کے رہنما شاہد خاقان عباسی کہتے ہیں ملکی معاملات ریفارمز کے بغیر حل نہیں ہو سکتے، 26ویں آئینی ترمیم بالکل غلط اور آئین سے متصادم ہے۔ وزیر اعظم وزیر خزانہ اپنی کامیابی کی دلیل سٹاک مارکیٹ سے دیتے ہیں، سٹاک مارکیٹ کا اوپر جانا آپ کی ناکامی کی دلیل ہے، یہ سمجھتے ہیں قانون کے بالادستی کے بغیر معیشت بہتر کر لیں گے۔ عادل بازئی نے ڈی سیٹ قرار دینے کا الیکشن کمیشن کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ عدالت نے فوری سماعت کے لیے مقرر کرنے کی درخواست منظور کر لی۔ جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ 9 دسمبر کو سماعت کرے گا۔ الیکشن کمیشن نے پارٹی پالیسی کے خلاف ورزی پر عادل بازئی کو ڈی سیٹ کیا تھا۔ اور چیمپئنز ٹی20 کپ کے پہلے میچ میں مارکوز نے لائنز کو 4 وکٹ سے ہرا دیا، 151 رنز کا ہدف 6 وکٹ پر حاصل کر لیا۔ دوسرے میچ میں اسٹالینز اور پینتھرز کی ٹیم میں مد مقابل پاکستان کا پہلا HD اسپورٹس چینل اے اسپورٹس میچز براہ راست دکھا رہا ہے۔ وزیر اعظم کی ہفتہ وار مہنگائی کی شرح میں کمی پر قوم کو مبارکباد، کہا مہنگائی کی شرح 6 سال کی کم ترین سطح پر آ گئی ہے، ملک معاشی استحکام کے بعد ترقی کی جانب تیزی سے گامزن ہے، ترقی و خوشحالی کے لیے ہماری سیاسی قربانیاں رائیگاں نہیں گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف 18 دسمبر سے مصر کا 2 روزہ دورہ کریں گے۔ سفارتی ذرائع کے مطابق وزیر اعظم 8 سربراہان مملکت کے اجلاس میں شرکت کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کل چین کے پہلے 8 روزہ سرکاری دورے پر روانہ ہوں گی۔ اسٹیٹک آئی پی ایڈریس نہ رکھنے والے فری لانسرز کے لیے پی ٹی اے کی سہولت، موبائل نمبر کے ذریعے وی پی این رجسٹریشن متعارف کرا دی گئی۔ فری لانسرز موبائل ڈیٹا کنیکشن پر وی پی این استعمال کرنے کے لیے اپنا موبائل نمبر رجسٹرڈ کروا سکتے ہیں۔ ملک بھر میں سردی کی شدت میں اضافہ، بالائی علاقوں اور بلوچستان میں موسم شدید سرد، اسکردو میں پارہ -9، قلات میں -7، استور، گلگت اور کالام میں -5 تک گر گیا۔ کوئٹہ میں -2 ریکارڈ۔ محکمہ موسمیات کی آج سے مختلف علاقوں میں بارش کی پیش گوئی۔ سندھ، بلوچستان، پنجاب میں سرد اور تیز ہوائیں چلنے کا امکان۔ چترال، دیر، سوات، مالاکنڈ سمیت کے پی، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں بھی بارش اور پہاڑوں پر برف باری متوقع۔